बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कुकुब स्टोरी चैनल के प्यारे नाजरीन। कहानी का नाम है मुकीद ज़ात। सुना है रुकैया ने अपने बेटे का रिश्ता कर दिया है। समीना ने अपनी देवरानी को इत्तला दी थी। अच्छा, कब, किससे, कहाँ, लड़की कैसी है? नाजिया को ताज्जुब ने घेरा तो हस्बे आदत सवालात की बौछार कर दी। उसकी जल्दबाजी पर हमेशा की तरह समीना बेगम झुंझला गई। ओफो, एक तो तुम्हारी ये आदत बड़ी खराब है, एकदम शुरू हो जाती हो। बंदा सब्र रखता है कुछ, अब खबर ऐसी हो तो सब्र कैसा। जिठानी की नागवारी पर भी नाजिया बाज नहीं आई। अच्छा, अब बता भी दें, वो जो मॉडल टाउन वाले इकबाल साहब थे ना, उनकी छोटी बेटी से किया है। हाय अल्लाह, यहाँ कहाँ फंसा दिया आपा ने जुनेद को। वो तो बहुत अजीब सी लड़की है। नाजिया बेसब्रेपन के साथ साथ मुंह फटोने की बीमारी भी थी, सो फौरन कह दिया, इसमें कौन सी अजीब बात देख ली तुमने? अच्छी भली लड़की है, आपा को कुछ मुनासिब लगा होगा तभी रिश्ता मांगा है। अंदर आते शर्जील ने बीवी का आखिरी जुमला सुना तो कहे बगैर ना रह सका। नाजिया शोहर को देखकर गड़बड़ा गई। मेरा मतलब था कि जुनेद इतना अच्छा काबिल बच्चा है, उसके जोड़ की देख लेती कोई। जुनेद अगर अच्छा बच्चा है तो वो भी बच्ची प्यारी है। खबरदार, अब तुम ऐसी कोई बात किसी के सामने मत करना, दिल खराब होगा आपा और जुनेद का। शर्जील को बीवी का पता था, पहले ही खबरदार कर दिया। और हाँ, इस इतवार को आपा बाकायदा मंगनी की रस्म करने जाएंगी, तुम लोग भी तैयारी कर लेना। हाँ हाँ, बस भाइयों से ताल्लुक है आपा का, भाभियों से तो झूठे मुंह भी जाने का नहीं कहा, बल्कि तारीख तय करते वक्त भी न पूछा। दावत भी भाइयों को दे दी। जब सारे काम भाभियों के बगैर हो रहे हैं तो मंगनी में भी हमारी शिरकत इतनी ज़रूरी नहीं है। समीना जहां को देवर की बात पर खूब तप चढ़ी थी। और नहीं तो क्या, हम क्या इतने गिरे पड़े हैं जो बिन बुलाए मुंह उठाकर चल दें। शर्जील के कमरे में जाते ही नाजिया भी जोश में आ गई। अरे आपा हमेशा ही ऐसे करती हैं, इधर भाइयों का सांस नहीं आता बहन के बगैर, और बहन को परवाह ही नहीं, दूध में से मक्खी की तरह निकाल फेंका हमें तो। अब दोनों देवरानी जिठानी नंद की करदा ना करदा कोताहियों को गिनवाने लगी। रुकैया आपा शर्जील और नबील से बड़ी थी। नबील से छोटे 5 बहन भाई कमसिनी में ही फौत हो चुके थे, इसीलिए शर्जील इन दोनों भाई बहन से काफ़ी छोटा था। अब्बा की वफात हरकतें कलब बंद हो जाने से हो गई थी जब शर्जील 2 माह का था। अम्मा अलबत्ता भी सलामत थी, मगर चूंकि उनको बहुओं के साथ रहना था, ज्यादातर खामोश ही रहती थीं, एक चुप सो सुख के मुस्ताक। गो के वो सुख भी उनको खातर ख्वाह नहीं मिलते थे। बहरहाल उनकी कमगोई के बायस काफ़ी सारे मामलात ठीक चल रहे थे। नबील की बीवी समीना जहां अब्बा के दोस्त की बेटी थी, जिसका रिश्ता वो समीना बेगम की पैदाइश पर अपने बेटे के लिए मांग चुके थे। समीना जहां जवानी में काफ़ी होशियार तबीयत की थी और रुकैया आपा पहली नज़र में ही उनका मिजाज भांप चुकी थी। वो नबील की तबीयत और मिजाज भी अच्छी तरह जानती थी। सादा मिजाज, सीधा सादा सा लड़का था। 14 जमात पढ़कर जब खातर ख्वाह नौकरी ना मिली तो कुछ जोड़ तोड़ किया और कुछ उधार लेकर अपनी दुकान खोल कर बैठ गया, जो चंद साल बाद सुपर स्टोर में तब्दील हो गई थी। इतने प्यारे भाई के लिए वो चाहती थी कि उसके मिजाज की लड़की मिले, मगर अब्बा चूंकि बचपन में जुबानी कलामी कह चुके थे, सो बारात ले जाना पड़ी, और वही हुआ। अम्मा, नबील और शर्जील सीधे साधे से थे, फौरन उनकी मुट्ठी में चले गए। रुकैया आपा सीधी ज़रूर थी मगर बेवकूफ़ नहीं थी, अच्छी खासी समझदार और बुर्दबार खातून थी। शोहर भी हम मिजाज मिला तो समझदारी गोया सवा सुपर हो गई। ऐसा नहीं था कि वो भाभी को तिगनी का नाच नचाती थी, बल्कि वो उनकी चालबाजियों को बहुत सहूलत से रफा दफा करती। वो कभी उनके झांसे में नहीं आई थी। समीना जहां अपनी फितरत से मजबूर कुछ न कुछ हंगामा किए रखती थी, मगर रुकैया आपा ने कभी उनके फसाद को बढ़ावा नहीं दिया, हमेशा बात को दबा जाती। समीना के 2 बेटे ऊपर तले के थे और दोनों रुकैया आपा के इकलौते बेटे जुनेद से 5-6 साल छोटे थे। रुकैया आपा का एक ही बेटा जुनेद था, उसके बाद 2 बेटियां हुईं, मगर वो दोनों पैदाइश के बाद जामबर ना हो सकी, तो उन्होंने जवान बेवा नंद की बेटी को गोद लेकर नंद का निकाह करवा दिया था। अब नंद के भी 3 बच्चे थे और यूं रुकैया आपा 2 बच्चों वाली हो गई, बेटा जुनेद और बेटी माहम।
शर्जील के रिश्ते की बारी आई तो रुकैया आपा अपनी नंद की जेठानी की बहन को पसंद कर चुकी थी। महविश बहुत खुश शक्ल और खुश मिजाज लड़की थी, मगर समीना उसे हरगिज हरगिज देवरानी नहीं बनाना चाहती थी। वो देवर के लिए अपनी पसंद की बीवी लाना चाहती थी जो उनकी हाँ में हाँ मिलाए और कभी उनके लिए दर्दसर न बने। इसलिए वो अपनी खालाजाद पर जोर दे रही थी और वही हुआ। रुकैया आपा के लाख एतराज़ात के बावजूद वो चुपके चुपके खुद ही रिश्ता तय कर आईं। अम्मा, रुकैया आपा, शर्जील और नबील को रिश्ता पक्का होने के बाद पता चला तो वो सब हक्का बक्का रह गए। अम्मा और रुकैया आपा कड़वा घूंट पी कर रह गए। रह गया शर्जील, तो वो लाउबाली सा लड़का था। नाजिया की ज़ाहिरी खूबसूरती देखकर ही फिदा हो गया। नाजिया की अंदरूनी जौहर शादी के बाद जाहिर हुई। शर्जील की शादी की तैयारी भी समीना बेगम ने खुद ही की थी। सास को तो वो किसी खातर में लाती ही ना थी। नंद से भी किसी चीज़ में मशवरा ना लिया। बरी में कितने सूट होंगे, जेवर कैसा होगा, वो सब अपनी मर्जी से कर रही थी। रुकैया आपा समझदार थी, जानती थी अगर भाभी से बैर बांध लिया तो माँ के लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। दूसरा, उनके लिए मेके का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। लेकिन अब वो उन दोनों से कतराने लगी थी। ख़ानदानी मामला हो या घरेलू, वो उनके मामलात में दखल अंदाजी नहीं करती थी। बस चुपके से दोनों भाइयों से बात कर लेती। रफ्ता रफ्ता वो दोनों भी अपनी अपनी बेगमात की फितरत को जान चुके थे। नबील के 2 बेटे थे, उसामा और जैन, जबकि शर्जील की 2 बेटियां और 1 बेटा था। बेटा बड़ा था और बेटियां 7 साल बाद जुड़वा पैदा हुई थी। उम्रों के फ़र्क के बायस मामू और फूफो के बच्चों में ख़ास दोस्ती भी न थी। रुकैया आपा का जुनैद उन सब में बड़ा था और अब तालीम मुकम्मल करके नौकरी कर रहा था, जबकि औरों के बच्चे अभी तक ज़ेरे तालीम थे। रुकैया के दिल में बेटे की शादी का बड़ा अरमान था। लड़कियां पसंद करने की बारी आई तो रुकैया आपा के ससुराल में सनफ़े नाजुक का काल था। वैसे तो उन्हें अपनी भतीजियां जान से प्यारी थीं, लेकिन भाभीियों की फितरत के पेश नज़र शायद वो कभी अपनी भतीजियों को बहू न बनाती। ये तो अच्छा हुआ कि वो जुनैद से बहुत ज़्यादा छोटी थी। बहरहाल लड़की देखने जाने लगी तो माँ बोली, एक भावज को साथ ले लो, बाद में झगड़ा न करें कि हमसे तो पूछा नहीं। रुकैया आपा माँ के कहने के एहतराम में समीना भाभी को लेकर चल पड़ी। लड़की मुनासिब थी, दरमियाने कद की दरमियानी सी लड़की थी। मिजाज भी नरम था और शायद मिजाज की ही हलावत चेहरे पर भी थी, जिससे वो कम उम्र दिख रही थी। उसके सारे अंदाज बड़े सुब्क थे और ठंडे भी, कहीं जोश और जज्बातीपन नजर नहीं आ रहा था। आपा को लड़की दिलो जान से पसंद आई थी, मगर समीना बेगम के मुंह के जाविये भी बिगड़ गए। ये हमारे जुनैद के काबिल तो नहीं। एक तो उनका मतवस्त घराना था, बाप कॉलेज का लेक्चरर था, माँ सादा मिजाज थी, बड़ी 2 बहनों की शादी हो चुकी थी, अब ये रहती थी, भाई उससे छोटा और ज़ेरे तालीम था। बनावट से दूर साफ सुथरा और वज़ादार सा घराना था उनका। समीना भाभी को सबसे पहला एतराज़ लड़की पर हुआ। वो बिल्कुल हकीकतन धुले मुंह के साथ उनके सामने आई थी। हल्के गुलाबी रंग का लान का सूट, सीधी मांग जो आधी दुपट्टे में छुप गई थी, बाकी जो पूरे जिस्म को ढांपे हुए था। फितरतन खामोश और बाअदब, तेजी तरारी नाम को भी नहीं थी। आपा, आपको यही एक लड़की मिली है हमारे जुनैद के लिए? अरे इसको लड़कियों की कमी तो नहीं, लाखों ना सही हजारों में एक है। उसके टक्कर की लड़की तो हो कम अज कम। ये क्या चीज थी, इतनी सुस्तल वजूद? उसको पुकारो भी तो 1 साल बाद जाकर उसे सुनाई देगा। घर वापसी पर वो नंद पर उलट पड़ी। रुकैया आपा ने उनकी बेसरोपा बातें बड़े तहम्मुल से बर्दाश्त की थी। खैर, ऐसी बात करना तो हमें ज़ेब नहीं देता, क्या पता कौन किसके काबिल है। ये तो हमारा रब जानता है कि हम किस चीज़ के काबिल हैं और किसी चीज़ के काबिल हैं भी कि नहीं। मेरा वो मतलब नहीं था। नंद के ठंडे लहजे पर समीना बेगम गड़बड़ा गई। मगर आप देखें तो जुनैद की कितनी अच्छी जॉब है, एक सर्कल है उसका, एक नाम है। उस लड़की में तो ज़रा भी तेज़ी नहीं है, क्या ये साथ दे पाएगी इस सब का? अपनी भड़ास निकाल कर आखिर में उन्होंने खुद को बरीर जिम्मा करना चाहा। रुकैया आपा ने कुछ रोज़ के लिए खामोशी अख्तियार कर ली। भावजें समझी कि ना हो गई है।
अगले रोज नाजिया अपने ददियाली रिश्तेदारों में से एक रिश्ता ले गई। ना सिर्फ ले आई बल्कि जबरदस्ती लड़की के घर भी ले गई। रुकैया आपा बेचारी फंस कर रह गई। लड़की खूबसूरत थी, बल्कि ये कहना चाहिए कि खूबसूरत लग रही थी। उसके हर अंदाज से जाहिर हो रहा था कि उसकी खूबसूरती में उसने कितना पैसा और मेहनत ज़ाया की होगी। रुकैया को ऐसी बनावटी बहू हरगिज नहीं चाहिए थी। वो खुद पुरखुलूस तबीयत की थी और मुखलिस लड़की की ही ख्वाहां थी। ताहम आपा ने लड़की वालों को कोई मस्बत इशारा भी न दिया। वो खामोशी से चाय पीकर वापस आ गई। नाजिया अलबत्ता खूब चहक रही थी। अपनी दानिश में वो रुकैया आपा की खामोशी को रजामंदी समझ रही थी। वो तो अगले हफ्ते उसके फ़ोन करने पर जब आपा ने इनकार कर दिया तो उसका चेहरा देखने लायक था। उसके बाद नाराज़ी के तौर पर नंद से कता ताल्लुकी किए रही, मगर समीना भाभी की बदौलत पल पल की खबर थी। अब भी जब बकौल उनके आपा ने हमें पूछा तक नहीं तो हम भी किसी से कम नहीं के मसदाक मंगनी की तकरीब में जाने से इनकार कर दिया। उनके शौहर हजरात तो खस कम जहाँ पाक के मसदाक हाथ झाड़कर एक तरफ हो रहे, लेकिन रुकैया आपा अगले रोज़ मिठाई के डब्बे के साथ खुद उनको मनाने पहुंच गई। तो उन पर एहसान अजीम करते हुए दोनों भाभीियों ने अपने आने की आमादगी जाहिर की। तो अम्मा और रुकैया आपा ने सुख का सांस लिया। मंगनी की तकरीब सादगी से अंजाम पाई थी। बस घर की चंद खवातीन के साथ दोनों भाई और शौहर के हमरा वो सादगी से अंगूठी पहना आई। भाभीियों ने हस्बे आदत व फितरत टोकरे भर भर कर एतराज़ात किए, मगर रुकैया आपा नज़रअंदाज कर गईं। शादी 6 माह बाद इसी तरह हुई कि ज़्यादा हंगामा जुनेद को भी पसंद नहीं था। मस्जिद में निकाह करके जुनेद ने वलीमा लाल किला में किया था। अपने सारे दोस्त अहबाब को उसने वलीमे की दावत दी थी। बारात में वो गिने चुने लोग लेकर गए थे ताकि लड़की वालों पर बोझ ना पड़े, मगर शानदार वलीमे की दावत ने सबकी बोलती बंद करवा दी थी। दुल्हन बनकर हरीम पर बहुत रूप आया था। निकाह पर वो सादगी और पुरकारी की मिसाल लग रही थी, तो वलीमे पर उसका हुस्न गजब ढा रहा था। गोया दोनों चंदे आफ्ताब चंदे महताब लग रहे थे। सबकी तारीफें रुकैया आपा ने माशाल्लाह कहकर वसूल की थी। नाजिया ने अलबत्ता दिल के खार की वजह से झूठे मुंह भी न कहा, लेकिन सच था कि एक पल को तो वो भी हरीम को देखकर ठटक गई थी। इसे पहली बार देखा जब तो वाजबी सी लगी थी, बस अब कौन सा सुरखाब के पर लग गए इसको। उसने हस्बे आदत मुंह फट अंदाज में समीना जहां के आगे मुंह बनाया था। वो खुद सबकी तारीफें सुन सुनकर जली बैठी थी। जुनेद इतना हीरा है कि उसका नाम जिस लड़की के नाम के साथ लग जाए तो उस पर खुद ब खुद ही रूप आ जाएगा। नाजिया हूँ करके आगे बढ़ गई थी। रुकैया आपा के खानदान के लिए हरीम बहुत अच्छी साबित हुई थी। जुनेद के ख्याल में वो एक आइडियल बीवी थी। रुकैया आपा के शौहर उसे महम से कम नहीं समझते थे। खुद रुकैया आपा उसी की गर्विदा थी, लेकिन दर हकीकत उनकी खुशगवार जिंदगी का राज उसमें था कि जुनेद बीवी की हर ज़रूरत और ख्वाहिश का ख्याल रखता था। तो मरियम भी अपने शौहर से वाबस्ता तमाम रिश्तों का एहतराम करती थी। यूं उनकी ज़िंदगी बहुत पुरसकून गुजर रही थी। उनका घर गोया जन्नत का नमूना बन गया था। शादी की पहली सालगिरह पर 2.5 माह की अनाया उनकी खुशियों को दोबाला करने पहुंच चुकी थी। समीना भाभी और नाजिया दिल में हरीम के हुस्न सलूक के मुआतरिफ होने के बावजूद शगुफे छोड़ती रहती थी, और रुकैया आपा हमेशा की तरह बड़ी खंदा पेशानी से पेश आई थी। वक्त इसी खुशगवारी से आगे बढ़ा और हरीम की झोली में 2 नेमतें डाल गया। समीना जहां का बड़ा बेटा तालीम मुकम्मल करके बरसरे रोजगार हो गया तो उसके रिश्ते की तलाश शुरू हुई। छोटे बेटे के लिए उन्होंने नाजिया की बड़ी बेटी मांग ली थी, मगर उसामा के लिए वो कोई चांद का टुकड़ा लाने की ख्वाहां थी। गो के रुकैया आपा की महम उसामा के जोड़ की थी, लेकिन समीना बेगम की दिलचस्पी ना होने पर हरीम ने अपने मामूजाद के लिए महम का रिश्ता मांगकर मंगनी की रस्म कर दी। रुकैया आपा बहू और दामाद के मामले में खुशकिस्मत थी। समीना जहां ने पहले लड़की खुद पसंद की, फिर नंद से पूछा कि सास के मरने के बाद पूरा घर उनके कब्जे में था, सो अपनी मर्जी करती। बहरहाल रुकैया आपा लड़की को देखकर खामोश हो गई। लड़की बिलाशुबा खूबसूरत थी। घराना भी मॉडर्न लग रहा था। बाप का इंतकाल हो चुका था, माँ का अपना ब्यूटी पार्लर था और उर्वा उनकी इकलौती बेटी थी। 2-4 मुलाकातों के बाद रिश्ता मंजूर कर लिया गया और मंगनी की बजाय शादी की तारीख तय कर दी, जो पूरे 1 माह बाद की थी। समीना जहां ने शादी की तैयारी में पैसा पानी की तरह बहाया।
ان کے خاندان میں بہو کا نکاح ولیمے کا جوڑا سسرال کی طرف سے ہوتا تھا۔ سمینہ بیگم نے بغیر کسی مشورے کے دونوں جوڑے خوب مہنگے اور خوبصورت خرید لیے۔ عین نکاح کے دن عروہ نے جامنی شرارہ پہننے سے انکار کر دیا کیونکہ ان کے خاندان میں نکاح کا جوڑا ماں کے گھر کا ہوتا تھا۔ سمینہ بیگم نے اپنی سمدھن سے چونکہ ایسی کوئی بات یا مشورہ نہ کیا تھا، غلطی ان کی بھی نہیں تھی، اور عروہ سرخ اور سنہری میکسی پہنے دلہن بن کر بقول سمینہ جہاں کے چاند بن کر ان کے آنگن میں اتر آئی۔ دلہن پیاری تھی، سب نے تعریف کی، مگر 60,000 کے شرارے کا غم سمینہ جہاں کو لے ڈوبا۔ ان کا بی پی بے حد لو ہو گیا تھا۔ ولیمہ 2 روز بعد تھا۔ ان 2 روز میں دوائی، ڈرپ اور خوراک دے کر سمینہ جہاں کو بھلا چنگا کیا گیا، مگر ولیمے پر پھر بدمزگی ہو گئی۔ دلہن صاحبہ کے لیے ایک اچھے خاصے مہنگے پارلر سے ٹائم لیا ہوا تھا۔ عروہ پارلر کو چھوڑ کر اپنی پسند کے پارلر چل دی۔ سمینہ جہاں بیگم کو صدمہ تو بہت ہوا، پر صبر کرنا پڑا۔ نہ کرنے کی صورت میں ولیمے کی تقریب سے خارج ہونا پڑتا۔ اللہ اللہ کر کے فنکشن تمام ہوئے۔ دلہن ہے تو خوبصورت، مگر مزاج ٹھیک نہیں لگ رہے بی بنوں کے۔ سمینہ جہاں نے دبی دبی سرگوشیاں سن لی تھی۔ اب دلہا اور دلہن کے ہنی مون پر جانے کا معاملہ تھا۔ بجٹ کے حساب سے سمینہ جہاں بیٹے کو پہلے ہی سمجھا چکی تھی کہ صرف اندرون ملک ہی چاند اور شہد کر لینا، پرائے ملک جا کر نہ دریافت کرنے لگ جانا۔ عروہ بھی انہی کی بہو تھی۔ ساس کی بات سن کر ہتے سے اکھڑ گئی۔ میں تو ملائیشیا جاؤں گی، پاکستان تو سارا دیکھا ہوا ہے، تو ایک بار اور دیکھ لو، شوہر نے پیار سے پچکارا تھا، مگر اس کی نہ ہنوز برقرار رہی تھی۔ ہرگز نہیں، میں اپنی ساری دوستوں کو پہلے ہی انفارم کر چکی ہوں۔ وہ اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھی۔ اسامہ کو بادل نخواستہ رضامند ہونا پڑا۔ نئی نویلی بیوی کو ناراض نہیں کرنا چاہ رہا تھا۔ کچھ دوستوں سے ادھار پکڑا اور کچھ ماں سے۔ شدید پھٹکار کے بعد اپنا جمع جتھا تو وہ پہلے ہی ڈائمنڈ رنگ پر لگا چکا تھا، جس کی فرمائش عروہ نے شادی کی پہلی رات ہی کر دی تھی۔ وہ دونوں 2 ہفتے کے ٹور پر ملائیشیا ستارے تو سمینہ جہاں غصے سے بل کھا کر رہ گئی کہ لاڈلی بہو نے آتے ہی اپنی منوانا شروع کر دی تھی۔ عروہ براہ راست بدتمیزی نہیں کرتی تھی، مگر جو بات اس کی سمجھ میں نہ آتی کسی کی مجال نہیں تھی کہ اس سے منوا لے۔ اس کی ماں بیٹی کو بیاہ کر بیرون ملک جا بسی تھی۔ اب اس کا میکا سسرال سب یہی تھا۔ سمینہ بیگم کو وہ صحیح معنوں میں ناکوں چنے چبوا رہی تھی۔ اسامہ کو اس نے پوری طرح اپنی مٹھی میں کیا ہوا تھا۔ بیوی کی غلطی پر بھی جب وہ اسی کی سائیڈ لیتا تو سمینہ جہاں کا دل کرتا وہ پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ اپنا خون ہی جب بے وفا نکلے تو پرائے سے کیا امید، اب برملا کہتی تھی۔ عروہ نازو پلی تھی، کسی کام کو ہاتھ نہ لگاتی تو بہو کی ضد میں سمینہ جہاں بھی ہاتھ کھینچ لیتی تو گھر میں جنگل کا سامان ہو جاتا۔ سمینہ جہاں اپنے کمرے میں روتی بڑبڑاتی تو عروہ اپنے میں، اور کچن میں بلیاں منہ مارتی پھرتی تھیں۔ کچھ دن تو باپ بیٹے نے برداشت کیا، پھر باہمی مشورے سے ماسی رکھ دی، مگر ماسی رکھوا کر بھی کچھ کام خود کرنے ہوتے تھے جو دونوں ہی ایک دوسرے کی ضد میں نہ کرتی۔ نتیجتاً گھر کا ماحول از حد خراب رہنے لگا۔ شادی کو 2 سال گزر چکے تھے، مگر عروہ کی گود خالی تھی۔ وہ ابھی بچے جیسی ذمہ داری کو نہیں اٹھانا چاہتی تھی۔ ابھی تو میں خود بچی ہوں۔ شوہر کے استفسار پر وہ معصومیت سے گویا ہوئی۔ شوہر تو اس ادا پر نثار ہو گیا۔ سمینہ جہاں نے سنا تو کلس کر رہ گئی، مگر کیا کر سکتی تھی۔ بیٹا بیوی کا بے دام غلام بنا پھرتا تھا۔ جو بھی تھا اسے اپنی بیوی سے حد درجہ پیار تھا، اور بیوی اپنے شوہر کے علاوہ ہر قسم کی ذمہ داری سے خود کو مبرا سمجھتی تھی۔ مسائل کی جڑ یہی بات تھی۔ اگر وہ دونوں ایک دوسرے پر باہم اعتماد کرتے، ایک دوسرے سے وابستہ رشتوں کا خیال رکھتے تو حالات یہ نہ ہوتے۔ اسامہ کو بیوی زیادہ پیاری تھی۔ وہ بیوی اور ماں میں انصاف نہیں کر پاتا تھا۔ اس کا پلڑا بیوی کی طرف جھکتا تھا۔ شادی کے 3 سال ایک معمولی سی بات پر شدید جھگڑے کے بعد عروہ نے علیحدگی کی بات کی تو اسامہ کی جان پر بن آئی۔ اسے عروہ عزیز تھی، اور آج کل وہ ماں بننے والی تھی تو اسے اور زیادہ پیاری لگتی تھی۔ میں تمہارے بغیر مر جاؤں گا۔ پھر ٹھیک ہے، مجھے الگ گھر میں رکھو، میں نہیں رہ سکتی تمہاری ماں کے ساتھ، تمہاری ماں مجھے پاگل کر دے گی۔ اس نے 2 ٹوک مطالبہ کر دیا۔ اس کی جاب اچھی تھی، وہ الگ گھر افورڈ کر سکتا تھا،
مگر اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ کویت سے ان کے لیے ویزے آ گئے تھے۔ عروہ کی امی نے اسامہ کے لیے جاب کا بندوبست کر رکھا تھا۔ ماں کے پاس جانے کا یہ موقع بہترین تھا۔ وہ پریگننٹ تھی، اگر بچے کی پیدائش وہیں ہوتی تو اسے وہاں کی نیشنلٹی مل جاتی۔ اسامہ نے وہی کیا جو اس نے کہا، اور جانے سے 2 ہفتے قبل اس نے ماں کو اطلاع دی تھی۔ جب ساری تیاریاں مکمل ہو گئی تھیں، سمینہ جہاں ٹکر ٹکر اس کی شکل دیکھ رہی تھی، نبیل صاحب الگ چپ ہو رہے۔ جانتے تھے جوان اولاد جب اپنے فیصلے خود کرنے لگے تو کسی کی نہیں سنتے۔ سمینہ جہاں نے واویلا فرض سمجھ کر کیا، امی بس کر دیں، عروہ کی ہر بات پر تو آپ کو اعتراض ہوتا ہے، کبھی یہ کبھی وہ۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ اسے پسند ہی نہیں کرتی۔ بہتر یہی ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں، ایسے آپ بھی سکون سے رہیں گی اور ہم بھی۔ اسامہ نے آنکھیں ماتھے پر رکھی ہوئی تھیں۔ تو ٹھیک ہے، تم اسے چھوڑ دو، میں تمہاری دوسری۔ امی آپ ہوش میں تو ہیں؟ میں اسے کیسے چھوڑ دوں جبکہ آپ جانتی بھی ہیں کہ… لب بھینچ کر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ دادی نے تو ابو کو کبھی ایسے مشورے نہیں دیے، حالانکہ کتنا برا سلوک کرتی تھیں آپ ان کے ساتھ۔ جوان بیٹے کے منہ سے تانا سن کر وہ یک دم نظریں چرا گئی۔ اسامہ سر جھٹکتا آگے بڑھ گیا اور ان میں اب اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ رخ پھیر کر شوہر سے شکوہ کرتی۔ ان کے جانے کے بعد گھر یک دم سونا سونا لگنے لگا تھا۔ نازیہ 5 سال قبل شوہر کی جاب کی وجہ سے اسلام آباد شفٹ ہو چکی تھی۔ ان سے تعلق بس فون تک ہی رہ گیا تھا۔ گھر کے سونے پن کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے نازیہ سے بات کی اور زین کی شادی کی تاریخ پکی کر دی۔ اسامہ کے برعکس زین کی شادی سادگی سے ہوئی تھی۔ سمینہ جہاں کا جوش بھی کچھ کم تھا اور نازیہ نے اس کمی کو بخوبی جتا دیا۔ سمینہ جہاں چپ کر کے پہلی بار بہو کو گھر لے آئی۔ اسامہ نے شادی میں شرکت نہیں کی تھی، کچھ اس وجہ سے اور کچھ پہلی بہو سے دل اتنا کھٹا ہوا تھا کہ نئی بہو کی کوئی رسم کرنے کو دل ہی نہ چاہا۔ بہو بیگم نے اسی بات کو دل سے لگا لیا اور پھر کبھی بھی نہ بھولی۔ ہر پل اپنی شادی کی کمی اور سمینہ جہاں کا رویہ جتاتی۔ زین بھی آہستہ آہستہ بدل رہا تھا۔ سمینہ بیگم کو اب اپنی حیثیت کا ادراک ہونے لگا تھا۔ وہ نازیہ جس کی سب سے زیادہ اپنی جٹھانی کزن سے بنتی تھی، اب وہی نازیہ بیٹی کی معمولی سی بات پر گھنٹوں باتیں سناتی۔ ان کی آدھی ہمت اسامہ ختم کر گیا تھا۔ جو رہ گئی تھی اسے چھوٹا بیٹا بہو کر رہے تھے۔ وہ اب زیادہ تر اپنے کمرے میں رہنے لگی تھی۔ دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی وہ کب کی چھوڑ چکی تھی، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اسامہ کی طرح زین بھی ان کو چھوڑ کر چلا جائے۔ اب ان کی حیثیت ایک معزول ملکہ کی سی تھی۔ ان کی اس قدر احتیاط کے باوجود اریبہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لیتی تھی۔ انہیں آج کل بہت شدت کے ساتھ احساس ہوتا تھا کہ خود ان کا رویہ بھی اپنی ساس کے ساتھ بے حد نامناسب تھا، بلکہ وہ تو اس سے بھی زیادہ صبر کرنے والی خاتون تھی۔ مگر سمینہ جہاں، جن کے اندر شاید صبر نام کی کوئی شے موجود نہیں تھی۔ اریبہ ان کے ٹوکنے کے باوجود اکثر سالن میں نمک زیادہ کر دیتی تھی۔ اس روز بھی یہی ہوا۔ سالن میں نمک زیادہ تھا۔ اگر وہ یہ سالن کھا لیتی تو شام کو لازمی ڈاکٹر کا چکر لگنا تھا، جس پر اریبہ ابھی کو اعترافی بڑبڑانا تھا۔ انہوں نے کھانا کھانے سے ہی انکار کر دیا۔ ایک آخری حل یہی سمجھ آیا تھا ان کے۔ اریبہ کو ان کا انکار بھی ناگوار گزرا۔ پہلے تو اپنے دل کی بھڑاس نکالی، بیٹی کو تھپڑ جڑا، آخر میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اپنے کمرے میں بند ہو کر بیٹھ گئی۔ صرف 10 منٹ میں گھر کا ماحول سہم گیا اور سمینہ جہاں کا دل اچاٹ ہو گیا۔ انہوں نے چادر سر پر لی، رکشہ کیا اور سیدھا نند کے گھر آ گئی۔ دروازہ جنید کے چھوٹے بیٹے نے کھولا تھا۔ صاف ستھرا خوبصورت سا گھر، پرامن فضا، ان کی گویا تھکن ہی اتر گئی۔ رقیہ آپا اپنی بہو، پوتا اور پوتی کے ساتھ کھانا کھا رہی تھیں۔ بھاوج کا چہرہ دیکھا تو لپک کر ان کے استقبال کو آگے بڑھی۔ حریم نے سلام کر کے پانی پیش کیا، پھر کھانے کی دعوت دی۔ تازہ ترین ہنگامے کی وجہ سے سر الگ درد کر رہا تھا۔ وہ فوراً کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ سادہ دال چاول، چٹنی، اچار اور سلاد نے کھانے کا لطف دوبالا کر دیا تھا۔ کھانے کے بعد حریم نے چائے بنا کر پیش کی، پھر بچوں کو سلانے کے لیے اپنے کمرے میں لے گئی۔ رقیہ آپا انہیں ساتھ لیے لاؤنج میں موجود تخت پر براجمان ہو گئی۔ کیا بات ہے سمینہ، آج تم ٹھیک نہیں لگ رہی۔
ان کے پوچھنے کی دیر تھی کہ سمینہ جہاں پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ آنسوؤں کے درمیان انہوں نے سارا قصہ اپنی نند کو سنایا تھا۔ رقیہ کو بے ساختہ اپنی ماں یاد آئی۔ وہ بھی تو اپنی بہو سے اتنا ہی ڈرتی تھی، مگر ان کے لبوں پر کبھی حرف شکایت نہ آیا تھا۔ آپا، آپ کتنی خوش قسمت ہیں، کیسی ہیرا بہو ملی ہے آپ کو، گھر کو گویا جنت بنا کر رکھ دیا ہے۔ ایک میں ہوں کہ 2 بہویں لائی، دونوں سے سکھ نہ ملا۔ میں نے ہمیشہ حریم کو کمتر سمجھا، مگر وہ بچی کتنی نیک اور سلجھی طبیعت کی ہے۔ میں تو ہیرے کے چکر میں پتھروں سے جھولی بھر بیٹھی۔ کاش میں بھی آپ سے مشورہ کر لیتی تو میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا۔ وہ دلگیر لہجے میں گویا تھی۔ رقیہ آپا ان کی آخری بات پر مسکرا دیں۔ کسی کے مشورے سے کچھ نہیں ہوتا سمینہ، ہوتا وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ رشتے نصیبوں سے جڑتے ہیں، تیرے میرے مشورے سے نہیں۔ ہاں، لیکن اللہ سے مشورہ ضرور کرنا چاہیے۔ اللہ سے مشورہ؟ کیا مطلب؟ نند کی بات پر وہ الجھی۔ اللہ سے مشورے کا مطلب ہے استخارہ کرنا، اپنے کیے گئے فیصلے میں اللہ کی رضا کو شامل کرنا۔ تمہیں یاد ہوگا حریم کو دیکھ کر تم دونوں نے کتنے منہ بنائے تھے، کتنا مجھے منع کیا تھا، مگر میں نہیں مانی۔ جانتی ہو کیوں؟ سمینہ استفہامیہ انداز میں انہیں دیکھ رہی تھی، جن کے چہرے پر ایک آسودہ سی مسکراہٹ تھی۔ کیونکہ اس رشتے میں میرے رب کی رضا شامل تھی۔ میں نے حریم کے لیے صرف اللہ سے مشورہ کیا تھا، اور مثبت اشارہ ملنے کے بعد میں نے کسی کی نہیں سنی، اور نتیجہ تم خود دیکھ رہی ہو۔ تم کسی سے نہ پوچھتی، بس اس رب کریم کی رضا جان لیتی تو شاید حالات آج مختلف ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی ہر فیصلے سے قبل استخارہ کرنے کو نہیں کہا۔ اس میں یقیناً اللہ نے اپنے بندوں کے لیے بہتری رکھی ہے۔ وہ سر جھکائے رقیہ آپا کی بات سن رہی تھی، اور اشک ندامت ان کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ انہوں نے تو ہمیشہ اپنے فیصلوں کو صحیح جانا تھا، مگر کاش ایک بار اس ذات پاک سے رجوع کر لیتی تو شاید آج نادم نہ ہونا پڑتا۔ وہ مالک ہے جو 2 جہانوں کا، وہ رب کائنات ہے، کل اختیار ہے، پھر ہم اپنے اوپر اتنا ظلم کیوں کرتے ہیں؟